के शहर कराची का। कराची 4 के चौरंगी के करीब टैंकर माफिया के खिलाफ नौजवान पार्टी का एहतजाज। तफसीलात जानते हैं सरफराज सागर से। जी सरफराज सागर, क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप, वहाँ की क्या तफसीलात हैं, थोड़ा आगाह कीजिए। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं नॉर्थ कराची के इलाके 4 के चौरंगी पर। यहाँ पे कराची नौजवान पार्टी का एक बहुत बड़ा इज्तिमा हो रहा है और एक एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करा रहे हैं। एहतजाज का मकसद सिर्फ इतना है कि जो यहाँ पे हैवी ट्रैफिक, तो आज ये फैजान हुसैन जो तहरीक के जो पार्टी के जो सरबराह हैं वो आज यहाँ पर एहतजाज कर रहे हैं। और 4 के चौरंगी पे इस टाइम आप देख सकते हैं, अगर मेरा कैमरामैन दिखाए आपको, तो एक हजूम, हजारों की तादाद के अंदर हजूम मौजूद है। जैसे उठी कोई जुल्फकार, एनपी सालिम की हार, एनपी मजलूम का वार, घरों में भूख, सड़कों पे उदासी का राज है। एनपी हक की तलवार जैसे उठी कोई जुल्फकार, एनपी सालिम की हार, एनपी मजलूम का वार, एनपी हक की तलवार जैसे उठी कोई जुल्फकार। कराची के नौजवानों की तहरीक चली, कराची घरों में भूख, सड़कों पे उदासी का राज है। एनपी हक की तलवार जैसे उठी कोई जुल्फकार, एनपी सालिम की हार, एनपी मजलूम का वार, एनपी हक की तलवार जैसे उठी कोई जुल्फकार। कराची साथ ये रूटीन हो गया है। कल भी 2 लोग जो है इसके टैंकर की जद में आके, एक की तशवीशनाक हालत है और एक ऑन द स्पॉट एक्सपायर हो गया है। ये हमारे फैजान भाई की काविश है। परसों हमारे पास एक कॉल आई है, लांडी से डॉक्टर हसन साहब है, उनकी सिस्टर की टांग कट गई। ठीक है, यहीं पे नॉर्थ कराची मेडिकल हॉस्पिटल में वो डॉक्टर हमारी खिदमत कर रहे हैं। उनकी सिस्टर की टैंकर की जद में आके एक्सीडेंट हुआ, जिसकी वजह से उनकी टांग काटनी पड़ गई। शादीशुदा लेडी से 2 बच्चों की माँ है, अब उसकी टांग कट गई। आप बताएं कैसी जिंदगी गुजारेंगे। और हुक्मरानों को भी बताया जाए कि कराची को लूट का माल नहीं है, जिसको जो आए अपनी मर्जी से चलाए। हर चीज़ का एक सिस्टम होता है, एक निज़ाम होता है। कराची नौजवान पार्टी के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी वाहिद मुराद हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे पूछेंगे कि आज के इस एहतजाज के बारे में ये क्या कहना। रोज़ाना के मामूल के मुताबिक रोज़ाना 2-3 एक्सीडेंट रोज़ाना कराची शहर में जो वाक़या पेश आ रहा है, इससे इसी हवाले से हम एक पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं। और आज का एहतजाज है और आज का इस एहतजाज के अंदर हज़ारों की तादाद में कारकुनान और अवाम भी मौजूद है। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे कि ये एहतजाज इस तरह के होने चाहिए। 4 के चौरंगी पे खड़े हो आप, मेन यहाँ कोई ट्रैफिक वाला नहीं है, एक ट्रैफिक वाला यहाँ आपको नज़र नहीं आएगा। ये एक माफिया है। के अंदर 3 से 4 वाक़े ऐसे होते हैं कि या तो मियाँ बीवी बेचारे ट्रकों के नीचे आ जाते हैं, या हमारे मासूम बच्चे जो है वो ट्रकों के नीचे आ जाते हैं। और आज ये फैज़ान भाई ने आवाज़ उठाई भी है, तो मैं भी एहतजाज के अंदर शामिल हुआ हूँ। फैज़ान भाई का दस्तबाजू बने और उनके साथ खड़े रहे। ये कराची की नई आवाज़ है। ख्वाहिश से नहीं गिरते फल झोली में, वक्त की शाख को मेरे दोस्त हिलाना होगा। कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। फैज़ान भाई ने यहाँ पर नौजवानों को जमा किया है। हम इनके बेहद मशकूर हैं कि इन्होंने पॉजिटिव सरगर्मी के लिए एक कानूनी और आईनी रास्ता इख्तियार किया है। होनी चाहिए जो फैजानी कराची के लिए आवाज बने, उन मासूम बच्चों के लिए आवाज बने जिनको खूनी डंपर इसी 4 के चौरंगी से लेके पावर छोड़ते कुचल रहे हैं। हर महीने में 4 से 5 हमारे उर्दू बोलने वाले नौजवान गुजरे जा रहे हैं। यहाँ पर हक आ गया है और बातिल मिट गया है, और बेशक बातिल मिटने ही वाला है। आज मैं यहाँ पर इस एहतजाज में मौजूद तमाम शुरका को खराज तहसीन पेश करता हूँ, और बिलखुसूस नौजवान कराची नौजवान पार्टी के रुए रवा चेयरमैन फैजान हुसैन को खराज तहसीन पेश करता हूँ। इस शहर कराची का ये बेटा आपके बच्चों के लिए, आपके आने वाली नस्ल का मुकदमा लड़ना है। अरे मुझको यकीन है कि चश्मा यही से निकलेगा, और कराची वालों सितारे टूट भी जाएं तो हम नहीं, मुझको अभी अंधेरों में सूरज निकलने वाला है। फैजान हुसैन भाई। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जो इस एहतजाज में शामिल हुए। गवर्नमेंट को ये एड्रेस करवाया था कि जो हैवी व्हीकल है इसके ऊपर कोई एक्शन लिया जाए। जिस तरीके से चाहे वो हेलमेट के ऊपर हो या लाइसेंस के ऊपर हो या किसी भी
وہ چیز جو ایک غریب آدمی کے لیے لاگو ہوتی ہے وہ ساری چیزوں کو ایڈریس کروایا تھا ہم نے کہ وہ ایس او پیز جو ہے ان کو فالو کیا جائے جو کہ ڈمپر مافیا ٹینکر مافیا ان کے لیے ہو. لیکن افسوس در افسوس کہ اس کے اوپر مجھے نہیں پتا کہ ان کا ذاتی مفادات کیا ہے جس کے اوپر یہ ان کو جو ہی نہیں رینگ رہی. لہذا ہم آج ایک پرامن احتجاج میں اس وجہ سے شریک ہوئے ہیں کہ ہم پھر ایک بار چاہیں گے کہ ہماری بات کو سنا جائے, ہمیں مرنے سے بچایا جائے. مجھے افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ یہاں پر میں مخاطب کروں گا ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے منسٹر جو کہ 3 بار اس سیٹ کے اوپر جو ہے منتخب ہوئے ہیں. افسوس اس بات کا ہے کہ ان کو یہ کیوں نظر نہیں آتا کہ یہ جو جتنے ٹریلر ہیں جتنے ڈمپرز ہیں یہ 1 نمبر کے 4 چل رہے ہیں, ان کی رجسٹریشن نہیں ہے, یہاں پر ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, اس کی جب ویریفیکیشن کی جاتی ہے تو پیچھے کوئی ریکارڈ نہیں آتا, وہ یہاں پہ دنگناتے پھر رہے ہیں, خون کی ہولیاں کھیلتے پھر رہے ہیں. آخر ایکسائز کی پولیس کیا صرف موٹر سائیکل والوں کے لیے اور 6 مہینے کا ٹیکس اگر شارٹ ہو اس کے اوپر پلینٹی لگانے کے لیے رہ گئی ہے؟ مطلب خود سے شرم نہیں ہے اس بات کی کہ یار یہاں پہ آپ 3 مرتبہ منتخب ہوئے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے آپ نے کوئی بھی ایسی منسٹری کو اتنا مینٹین نہیں کیا کہ یہاں پہ گاڑی کا کوئی ریکارڈ ہو, فٹنس ان کے پاس نہیں. میں نے خود اس 1 مہینے کے اندر گاڑیوں کو روکا, پولیس کے ساتھ کھڑے ہو کے روکا, جس سے پوچھو لائسنس, بولے لائسنس نہیں ہے, کاغذات سیٹ کے پاس ہے, بعد میں اس کا شناختی کارڈ چیک کرو تو ایڈریس پتہ چلتا ہے اس کے اوپر چمن کا ہے. ابے بھائی کیا چمن سے آگے ہمارے چمن اجاڑنے کے لیے آ رہے ہو کیا تم لوگ یار؟ مطلب کسی کوئی سوچ ہی نہیں رہا. یہاں پہ جتنا بھی ٹینکر ہے, جتنا بھی زیادہ تر ڈمپر ہے, 110% تو نہیں 80% میں ایڈریس کر چکا ہوں اس بات کو کہ وہ سارا انلیگل چل رہا ہے یہاں پہ. ہمارے یہاں پہ میں کسٹم انٹیلیجنس ان سے بھی درخواست کروں گا, ان کے ڈائریکٹر سے بھی, اینٹی اسمگلنگ سیل کے جو ڈائریکٹر ہیں ان سے بھی درخواست کروں گا کہ تھوڑا سا جو گاڑیاں ہیں نا ان سے باہر آ جائیں. آپ چھوٹی سی ایک گاڑی بھی ہوگی اس کے پیچھے 2 موبائلیں 4 ڈالے لے کے اس کے پیچھے چڑھ جاتے ہیں. آپ کو ایک ٹینکر کیوں نہیں نظر آ رہے جو نان کسٹم ہمارے یہاں پہ بے تحاشا گھوم رہے ہیں. مزے کی بات, گورنمنٹ کے کانٹریکٹر, گورنمنٹ کی جو جتنے کانٹریکٹ چل رہے ہیں وہاں پہ بھی جتنی مشینری ہے یہ سب نان کسٹم وہاں پہ چل رہی ہے, لیکن اس کے اوپر کوئی سوچ ہی نہیں رہا. پتہ نہیں کیا سارے ذاتی مفادات آپ نے اپنے ساتھ لگا دیے. یہاں پہ کل ایک واقعہ ہوتا ہے جس کے اندر دل دہلانے والی بات یہ ہوئی کہ کل ہم نے خود وہاں پہ موجود 2 منٹ چورنگی کے اوپر جیک لگا کے ایک زندہ انسان کو باہر نکالا ہے. نہ وہاں پہ انتظامیہ تھی نہ کچھ تھی. ظاہر سی بات ہے عوام انتشال ہوئی تو اس کے اوپر وہی پرانا روایتی, میں پھر افسوس کے ساتھ کہوں گا کہ رویہ اختیار کیا گیا کہ ان پہ گولیاں چلائی گئی. جب ہمارے بچے ٹرکوں کے نیچے آئیں گے تو ہم انتشال بھی نہ پھیلائے, پھر بتا دیں کیا کریں. ہم تو رحم کی اور اپنی زندگیوں کی بھیک مانگ رہے ہیں آپ سے وہ بھی نہیں دی جا رہی. پھر اس کے بعد کہہ رہے ہیں آپ احتجاج بھی نہ کریں. بھائی کیا کوئی ایسا راستہ بتا دیں جس کی وجہ سے آپ ہماری بات سن لیں گے. ہمارے بچے مر جاتے ہیں, ہم یہاں سے ایمبولینس میں ڈال کے زندہ انسان کو لے کے جاتے ہیں. عباسی ہاسپٹل کے اندر 1 نہیں 10 مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ ہم وہاں یہاں سے زندہ انسان کو اٹھا کر لے کے جاتے ہیں, ہاسپٹل پہنچتے ہیں وہاں پہ بیڈ ہی نہیں ہے, بندہ ایمبولینس میں تڑپ کے مر جاتا ہے. بھائی ہاسپٹل تم نہیں دے پا رہے, ہمیں یہ تحفظ تم نہیں دے پا رہے, پھر ہم نے کرنا کیا ہے یہ بتا دیں. ہم تم سے رحم کی بھیک مانگ رہے ہیں, ہمارے بچے مر رہے ہیں, ان کے لیے کوئی ہمیں بتایا جائے کہ بھائی آپ یہ امپلیمنٹ کر لے جائیں. ہماری پولیس کو بھی ماشاءاللہ اتنا کمزور کر دیا ہے. میں نے خود سے دیکھا کہ یہاں کے جو سیٹنگ ڈی ایس پی ٹریفک ہیں, ہم نے ایک بار احتجاج کیے یہاں پہ, ہم نے ٹریولر کو روکا تو وہ ایک ڈرائیور جو ہے وہ ڈی ایس پی صاحب کو ہاتھ سے دھکا دے کے کہہ رہا ہے کہ ہاتھ ہٹا پیچھے. تو اس لیے میری گزارش ہے آپ لوگوں سے اگلے اعلان تک کا صبر کیجیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں اس کا ہمیں رزلٹ کیا ملتا ہے. اگر سنوائی ہو ٹھیک ہے, نہیں ہوئی تو یہ آج سب لوگ عہد کر دو کہ نئے سال میں نئی ایس او پیز پھر ہم خود بنائیں گے انشاءاللہ. ایسا ہی ہے, نئی ایس او پیز خود اعلان کریں گے. جب نہیں سن رہے ابھی بہت ٹائم ہے, 20-25 دن 22 دن ہیں. اگر نئی ایس او پیز اس ایس او پیز پہ فالو نہیں کیا گیا تو یہ کراچی کی عوام اپنی ایس او پیز خود بنائے گی قانون کی حد میں رہ کر, اور پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایس او پیز پہ فالو کیا جاتا ہے. شکریہ. یہ بات کو جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ کراچی کا علاقہ ہے نارتھ کراچی اور 4 کے چورنگی, اور اس 4 کے چورنگی پر ایک بہت بڑا احتجاج ریکارڈ کیا جا رہا ہے. کراچی
नौजवान पार्टी का, जिसमें उनके कुछ रहनुमा और कुछ उनके ज़िम्मेदारान ने हमसे बातचीत की और बहुत सारी बातें उन्होंने हमें बताई कि जी कराची के अंदर जिस तरह की हैवी ट्रैफिक आता है और इंसानों को ज़ाया कर जाता है, इंसानों को कुचल के चला जाता है, तो इसको कोई पूछने वाला नहीं है। इन्होंने ये कहा कि हम मज़ीद कोशिश कर रहे हैं कि हम इस नॉर्थ कराची से हट के भी हम पूरे कराची के अंदर ये एहतजाज रिकॉर्ड कराने के लिए हम जो है वो आला हुकाम से भी राब्ते में हैं। और इसमें फैज़ान हुसैन जो हैं उन्होंने कहा कि जी मेरा मिशन है कि कराची से हैवी ट्रैफिक का मुकम्मल ख़ात्मा हो ताकि इंसानों की जानों का ज़िया ना हो सको। कैमरामैन औरंगज़ेब के साथ सरफराज सागर, रॉयल न्यूज़, कराची।